नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पारा नंबर 26 पे हैं और सूरह काफ हम लोग कर रहे हैं और इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी जिंदगियों में ढालने की कोशिश कर रहे हैं। और सूरह काफ में हमने जो अभी तक थोड़ा बहुत जो कुछ पढ़ा वो ये पढ़ा कि इसमें हमने कटने वाले गल्ला की यहाँ पे जो बात की गई, ये आयत नंबर 9 में, और इससे मुराद गंदम, मकई, बाजरा, दालें, चावल, मतलब ये पैदा होते हैं कटने वाले गल्ले से। और फिर हमने यहाँ देखा खजूर। खजूर जो है इसकी खास तौर पे दरख्त का मेंशन किया गया जिससे उसकी अहमियत पता चलती है। और फिर हम आते हैं अपनी जो एग्जैक्टली जहाँ से आज हमने शुरू करना है, इसको हम थोड़ा सा पहले जो है पढ़ लेते हैं। आयत नंबर हम लोग 16 को अगर हम देखें तो उसमें हमने पढ़ा था कि हम ही ने इंसान को पैदा किया है और जो ख्यालात इसके दिल में गुजरते हैं हम इनको जानते हैं। हम इसकी रगे जान से भी उससे ज्यादा करीब है, यानी कि शहरक से। हमने यहाँ पे वरीद लफ्ज एक पढ़ा था, हबलिल वरीद, यानी कि अल्लाह ताला शहरक से भी ज्यादा करीब है। और और वो हमने आपके साथ शेयर भी किया था कि अल्लाह ताला मेडिकली भी कि किस तरह शहरक सबसे आपके बॉडी के करीब होती है और अल्लाह ताला उससे भी ज्यादा करीब है। आयत नंबर 17 में हमारा पढ़ा था कि जब वो कोई काम करता है तो दो लिखने वाले जो दाएं बाएं बैठते हैं लिख लेते हैं और कोई बात उसकी जुबान पर नहीं आती मगर एक निगहबान इसके पास तैयार होता है। नहीं सॉरी, ये मैं एक स्किप कर गई। हाँ ठीक है, ये आयत नंबर 17 है। तो यहाँ से हमें जो समझ आती है वो ये पता चलती है कि हर चीज, फरिश्ते, हर चीज हमारी रिकॉर्ड कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे जाहिर और बातिन हर चीज से वाकिफ हैं। आयत नंबर जो हमने पढ़ी उसमें हमने पढ़ा, तर्जुमा है आयत का, जब वो कोई काम करता है तो दो लिखने वाले जो दाएं बाएं बैठते हैं लिख लेते हैं। यहाँ पे पता चलता है कि अल्लाह ताला ने बहुत से, अल्लाह ताला ने फरिश्ते रखे हैं और अल्लाह ताला ने हर फरिश्ते को कोई ना कोई काम अपॉइंट किया हुआ है। तो ये यहाँ पर करामन कातिबीन की बात की जा रही है। जो हमारी राइट साइड पे फरिश्ता बैठता है वो हमारे गुड डीड्स लिखता है और जो हमारा लेफ्ट साइड पे फरिश्ता बैठता है वो हमारे बैड डीड्स लिखता है। और हर चीज, एवरीथिंग इज रिकॉर्डेड। और यही बात हमारी हो रही थी कि स्किन जो है आपकी बॉडी की ये बेस्ट प्रिजर्वर है और इस पे साइंटिस्ट और रिसर्च इस पे चल रही हैं कि किस तरह कोई बात हो तो आपकी सबसे पहले असर आपकी स्किन पे आता है। यही बात हम कर रहे थे कि जैसे डर लगता है तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, गूज बम्स होते हैं। तो इसी तरह आपकी जो स्किन है वो सबसे पहले आपकी फीलिंग को रिकॉर्ड करती है। और जिस अल्लाह ताला ने इंसान को इतनी अकल दी है कि इंसान इस चीजों पे तहकीक कर रहा है और ये जैसे झूठ बोलने वाली मशीन इजाद कर ली है कि जब इंसान झूठ बोल रहा होता है तो फौरन उसकी आपकी बीपी और आपकी हार्ट और उस तमाम की वेरिएशन से फौरन वो देख लेते हैं कि ये बंदा झूठ बोल रहा है, ये सच बोल रहा है। तो इसी तरह अल्लाह ताला, आप सोचें, जिसने इंसान को इतनी अकल दी है चीजें इजाद करने की, तो अल्लाह ताला के लिए क्या मुश्किल है कि अल्लाह ताला हमारे जाहिर बातिन से वाकिफ हो, हमारे छोटे से छोटे अमाल को अल्लाह ताला जानने वाला है, बल्कि इसको रिकॉर्ड करने वाला है। और इसके लिए अल्लाह ताला ने स्पेशल दो, यहाँ पे आयत नंबर 17 में हमने पढ़ा कि दो फरिश्ते करामन कातिबीन जो हैं वो अल्लाह ताला ने जो है रखे। अच्छा, मुनकर और नकीर एक फरिश्ते ये भी होते हैं, ये कौन होते हैं जी? एनीबडी? आपका हिसाब लिखने वाले। जो हिसाब लिखने या क्यामत वाले दिन कब्र में, सॉरी, कब्र में जो आएंगे क्यामत वाले यस दिन ही यस, कब्र में, है अल्हम्दुलिल्लाह, ना? बिल्कुल ठीक कह रही हैं। जो कब्र में जो सवाल करते हैं
मन वो रब्बू हम का, कहते हैं मन ना, दीनों का, मुनकर और मन नकीर के नबीयू का। सवालों का जवाब भी तो देते हैं। अगर आप देखें तो ये नहीं कि मैं वैसे आपको बता रही हूँ, फरिश्तों की जिम्मेदारी है ना। अल्लाह ताला ने हर एक फरिश्ते की अपनी अपनी जिम्मेदारी रखी है। जैसे यहाँ करामन कातिबीन है, मुनकर नकीर, जब इंसान को कब्र में लटाया जाता है, या जब जैसे भी इंसान जिस भी हालत में फौत होता है, अल्लाह ताला उसको फिर मुनकर नकीर भेजते हैं, जो उसको उठाते हैं और उससे सवालात करते हैं, और उन सवालात की बेसिस पे उसका जो ट्रांजिट पीरियड है, उसका जो बरज़खी टाइम है टिल क़यामत तक, वो या तो वहां पे जन्नत की खिड़की खुल जाती है, या उनके बैड डीड्स की वजह से जहन्नम की लपटें उस पे आने लग जाती है। तो बहरहाल यहाँ पे है। और आयत नंबर 19 में है माँ यलफिजू, जहां से आज हमने बात शुरू करनी है। माँ, माँ का मतलब है नहीं। यलफिजू, यहाँ पे देखिए उर्दू का लफ्ज आ रहा है लफ्ज, ठीक है जी। यल्फिजु जबान पर आती है, मिन कौली कोई बात, इल्ला मगर, ला दईही लिए, दईही उसके पास, रकीबुन रकीब निगेबान, अतीत तैयार। अतीत को आप अंडरलाइन कर लें तो ये एक आपके नया वर्ड आ जाएगा। तो आयत नंबर 18 का बा मुहावरा है, कोई बात उसकी जबान पर नहीं आती मगर एक निगहबान इसके पास तैयार रहता है। वही बात, यानी कि इंसान का कोई कॉल, कोई फेल, कोई हरकत, कोई इशारा ऐसा नहीं होता जिसे रिकॉर्ड लाने वाला फरिश्ता हर वक्त उसके पास मौजूद ना हो। यानी कि अल्लाह का जो सीसी फुटेज का जो कैमरा है, विदाउट चार्जिंग, विदाउट हमारी, जैसे हमारे तो यहाँ मसले है ना कि लोड शेडिंग हो गई या आपकी इलेक्ट्रिसिटी में कुछ प्रॉब्लम आ गई। जैसे अभी भी ऑनेस्टली जो मेरी क्लास में 2 3 4 मिनट एडजस्टमेंट्स में प्रॉब्लम हो रही थी, पीछे से नेट की प्रॉब्लम आ रही थी। तो बहरहाल, तो ये हमारी दुनियावी, हमारे इंसानों के मामलात हैं। अल्लाह ताला की जो टेक्नोलॉजी है, या जो अल्लाह ताला के पास है, वो तो हम सोच भी नहीं सकते। तो हमारे मुंह से लफ्ज नहीं निकलता और वो रिकॉर्ड हो जाता है, ठीक है। और आपको पता है इस, ये डिलीट भी नहीं हो सकता। मतलब आप यहाँ पे तो दुनिया में कोई चीज आपने स्पीच लिखी या कोई आपने एसएमएस लिखते हैं तो फौरन डिलीट कर दो, ओहो नहीं नहीं ये बात नहीं लिखता, यूं लिख देता हूँ। तो यहाँ पे हर चीज डिलीटिंग अथॉरिटी कौन है? अल्लाह सुब्हाना ताला। तो यहाँ पे अल्लाह ताला रकीब अतीद, यानी कि अल्लाह ताला ने फरिश्ते ऐसे अपॉइंट किए हुए हैं जो हर बात आपकी रिकॉर्ड कर रहे हैं। अच्छा जी, अब इसी से मैं फिर एक सवाल पूछती हूँ, हजरत इसराफील का क्या काम है? वो जी सूर फूकेंगे क्यामत वाले दिन। जी बिल्कुल। देखिए, वो फरिश्तों की बात हो रही थी तो मैंने कहा थोड़े थोड़े जो इम्पोर्टेंट फरिश्ते हैं उनका नाम हमें पता होना चाहिए। जैसे मैं आई ऑलवेज से कि आपके 70,000 फरिश्ते बैत, ये यानी कि खाना काबा के ऊपर एक बैतुल मामूर है, और उस पे भी हर वक्त तवाफ चलता रहता है, जैसे जमीन पे तवाफ चलता रहता है, और एक टाइम पे 70,000 फरिश्ते तवाफ करते हैं, और कयामत तक इनको दोबारा बारी नहीं आएगी। सो इमेजिन करिए कि कितने ज्यादा फरिश्ते हैं। और ये जो हमें सीधा सीधा फरिश्ते पता है, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये अल्लाह का मैसेज लेके आते थे। फिर हमने देखा हजरत इसराफील सूर फूंकते थे, हजरत मीकाइल रिस्क और बारिश उनके जिम्मे है, और हजरत इजराइल जिसको मुल्कुल मौत कहा जाता है, ये जान निकालने के लिए पॉइंटेड है। और हजरत इसराफील जो है वो सूर फूंकते हैं, यानी कि उनकी एक ही ड्यूटी है कि वो उन्होंने हजरत इसराफील की है कि वो अल्लाह के हुक्म पे घुटने लगाए बैठे हैं, कान लगा के बैठे हैं, मुंह पे सूर, सूर एक सॉर्ट ऑफ इंस्ट्रूमेंट है जिसमें से जब वो फूंक मारेंगे अल्लाह के हुक्म से तो एक आवाज ऐसी निकलेगी और ऐसी फ्रिक्वेंसी से निकलेगी कि जो पूरी दुनिया में एक ही लेवल पे सुनी जाएगी। और उनका काम ये, वो इतने हैं कि अलर्ट बैठे हैं कि जैसे अल्लाह का हुक्म हो वो सूर फूंके और कयामत आ जाए। तो फिर हम कहाँ भटके जा रहे हैं, हम कहाँ घूमते फिरते जा रहे हैं कि अल्लाह ताला हमें देख नहीं रहा, या अल्लाह से छुप कर कोई काम कर लेंगे, या अल्लाह से हट के कोई काम कर लेंगे। तो यहाँ पे आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला ने क्लियरली मेंशन कर दिया कि कोई बात उसकी जबान पे नहीं आती मगर एक निगहबान उसके पास तैयार रहता है उसको रिकॉर्ड करने के लिए।
اور پھر آپ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم یہ کہہ کے مجھے ایذا پہنچاتا ہے کہ اللہ مجھے ہرگز دوبارہ پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے، جس طرح اس نے پہلی مرتبہ مجھے پیدا کیا، حالانکہ پہلی مرتبہ پیدا کرنا دوسری مرتبہ پیدا کرنے سے زیادہ آسان نہیں ہے، یعنی کہ اگر مشکل ہے تو پہلی مرتبہ پیدا کرنا نہ کہ دوسری مرتبہ۔ یعنی کہ انسان جو کچھ چھپاتا ہے یا دل میں مستور رکھتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ سب جانتے ہیں۔ وسوسہ دل میں گزرنے والے خیال کو کہا جاتا ہے، جس کا علم اس انسان کے علاوہ کسی کو نہیں ہوتا، لیکن اللہ ان وسوسوں کو بھی جانتا ہے۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت سے دل میں گزرنے والے خیالات کو معاف فرمایا، یعنی کہ ان پہ گرفت نہیں فرمائے گا جب تک وہ زبان سے ان کا اظہار یا ان پہ عمل نہ۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ ابھی تک ہم نے جو پڑھا کہ اللہ شرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اگر ہم شرک کو دیکھیں، یہ جس کو رگے جان کہتا ہے، جس کو رگے جان کہا جاتا ہے، جس کے کٹنے سے موت واقع ہو جاتی ہے، اور یہ رگ حلق کے ایک کنارے سے انسان کے کندھے تک ہوتی ہے۔ اور اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اتنے قریب ہوتے ہیں، یعنی کہ ہمارے فرشتے اللہ تعالیٰ کے انسان کے رگ و جان سے بھی قریب ہیں، کیونکہ انسان کے دائیں بائیں دو فرشتے ہر وقت موجود رہتے ہیں جو انسان کی ہر بات اور عمل کو نوٹ کرتے ہیں۔ اور امام شو کافی نے اس کا مطلب یہ بھی بیان کیا ہے کہ ہم انسان کے تمام احوال کو جانتے ہیں بغیر اس کے کہ ہم ان فرشتوں کے محتاج ہوں، جن کو ہم نے انسان کے اعمال اور اقوال لکھنے کے لیے مقرر کیا ہے۔ اور یہ فرشتے تو ہم نے صرف تمام حجت کے لیے مقرر کیے ہیں، یعنی کہ اللہ کے لیے ریکارڈ کرنا کوئی مشکل کام نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ اللہ تعالیٰ عادل ہیں اور اللہ تعالیٰ گواہی اور ہیرنگ کے ساتھ مکمل کام کریں گے، تو اس وجہ سے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نظام عدل کو مکمل رکھنے کے لیے یہ بات کہی ہوئی ہے کہ میں ہر اس کے لیے میں نے فرشتے رکھے ہوئے تاکہ ہر چیز ریکارڈنگ میں آ جائے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے جیسے کرامن کاتبین رکھے ہیں، اور پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ کے رات اور دن کے فرشتے ہیں، رات کے دو فرشتے الگ ہیں اور دن کے دو فرشتے الگ ہیں۔ اور رقیب جہاں پہ لفظ ہے کہ نگران اور انسان کی قول اور عمر کا انتظار کرتے ہیں۔ اچھا جی، اب آ جاتا ہے آیت نمبر 19، وجاءت۔ جاءت، جا عربی میں اور اس کا میننگ ہے آ، اور آ گئی یا طاری ہوگی، سکراتو۔ سکراتو، سکرات کہتے ہیں بے ہوشی، الموتی موت کی، بالحقی ساتھ حق کے، ذالکا یہ، ماں جو یا وہ کہ، کنتا تو تھا، منہو اس سے، تحید یہ ایک نیا ورڈ ہے، تحید کا مطلب ہوتا ہے بھاگتا، تو کنارہ کرتا یا تو مڑتا، تو اس تمام میننگز میں لفظ تحید جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ اور تحید کا مطلب ہے کہ تو اس موت سے بدتا اور بھاگتا تھا۔ اچھا جی، اب یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ مانگتے تھے سکرات الموت اور غمرات الموت، یعنی کہ موت کی بے ہوشیاں اور موت کی جو سختی ہیں، اور موت کے حقائق سے سب واقف ہے۔ اور یہاں پہ آیت نمبر 19 بات ہی اس بات سے شروع ہوئی، اور موت کی بے ہوشی، اچھا اس کو با محاورہ 19 کو کر لیتے ہیں، اور موت کی بے ہوشی حقیقت کھولنے کو طاری ہو گئی، اے انسان یہی وہ حالت ہے جس سے تو بھاگتا ہے، تحید، کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر شخص نے موت کا مزہ چکھنا ہے، اور موت از ناٹ دیٹ ایزی، موت ایسے ہے کہ آپ کی جو موت جان جب نکلتی ہے وہ پاؤں سے نکلتی ہے، بہت سختی سے نکلتی ہے۔
اور اگر ہم دیکھیں کہ یہ ایسے نکلتی ہے جیسے ایک روئی کو، گیلی روئی کو کانٹوں والی شاخ سے اس کو کھینچ کے علیحدہ کیا جائے تو بہت، آپ کو پتا ہے وہ چپک جاتی ہے، اس کو بہت کھینچ کے اس کو علیحدہ کرنا پڑتا ہے. تو اس طرح موت کو، روح کو جسم سے علیحدہ کیا جاتا ہے. اور بہت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جب وہ آخری مراحل میں تھے تو آپ کو بھی اس موت کی سختی کی وجہ سے آپ کے بھی ماتھے پہ پسینے آ رہے تھے. تو شکوہ کر رہے ہیں کہ آپ جب موت کا وقت آئے گا تب آپ کو ان تمام باتوں کا یقین آئے گا جو کم و بیش 1,24,000 پیغمبر توحید اور آخرت کا ہمارے پاس بات لے کر آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس چیز پہ آگاہ کیا. تو موت کے ساتھ ہی سے معلوم ہو جائے گا کہ جس محاسبے اور برے انجام سے وہ ڈرایا کرتے تھے اس کا آغاز ہو گیا ہے. موت کا فرشتہ دیکھتے ان پر سب پیش آنے والی حقیقتیں ظاہر ہونے لگیں گی. اب یہاں پہ جو لفظ ہے نا تحقیق، یہ ہاتھ سے لفظ نکلا ہے. ہاتھ ہے کہ سیدھے راستے سے پہلو تہی کرنا، کنی کترانا، سمت بدل لینا، دور بھاگنا. سیدھا راستہ کیا تھا جو پیغمبروں نے بتایا تھا کہ ہم سب نے، اور ہمارا بینگ اے مسلم ہمارا ایمان ہے کہ مر کر ہم دوبارہ اٹھیں گے اور ہم اکاؤنٹیبل ہوں گے. ہم سے سوال پوچھے جائیں گے کہ تم نے زندگی کیسے گزاری، تم نے جوانی کیسے گزاری، تم نے مال کہاں سے خرچ کیا، مال کہاں سے کمایا اور پھر کہاں خرچ کیا، اور یہ جو علم حاصل کیا اس پہ کتنا عمل کیا. اور انسان اپنی اس ہی چیز سے کہ میرا محاسبہ ہوگا، میری اکاؤنٹیبلٹی ہوگی تو وہ بھاگتا ہے. ہاتھ تو یہاں پہ اس پہ بات کی جا رہی ہے کہ وہ سوچتا ہے کہ میں بھاگ جاؤں گا، مجھے یہ حساب کتاب نہیں دینا پڑے گا. آیت نمبر 20. وَالنُّفِخَ، وَالنُّفِخَ نفخ، اور پھونکا جائے گا، فی الصوری میں، سور، ذالکا یہی، یوم دن ہے، الوعید وعید کا. با محاورہ آیت نمبر 20. اور سور پھونکا جائے گا اور یہی عذاب وعید کا دن ہے. اب آپ دیکھیں کہ موت کی بے ہوشی حقیقت کھولنے کو طاری ہو گئی. مطلب یہ ہے کہ موت کے وقت انسان کے سامنے وہ حقیقت کھل جاتی ہے جس کے اوپر دنیا میں پردہ پڑا ہوتا ہے، اور آخرت کا وہ عالم اس کو نظر آنے لگتا ہے جس کی خبر انبیاء نے دی تھی. اور یہ بھی اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ دنیا چھوڑ کر عالم آخرت میں ایک نیک آدمی کی حیثیت سے جا رہا ہے یا بد کی حیثیت سے جا رہا ہے. اور وہ حقیقت جس کو وہ تسلیم نہیں کرتا تھا، یہ ہاتھ جو ہم نے پیچھے پڑھا تحید، وہ فرار اختیار کرتا ہے کہ اس کے سامنے دنیا چھوڑنے سے پہلے ہی وہ اس کو ظاہر ہو جائے گی کہ وہ کس مسکنسیپشن میں تھا. اور آیت نمبر 20 میں سور کی حقیقت بیان کی جا رہی ہے. اسی لیے میں نے فرشتوں کی ذمہ داری پہ بات کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت اسرائیل کو، ان کی ایک ہی ڈیوٹی ہے جب سے دنیا بنی اور جب تک قیامت رہے گی کہ وہ گھٹنے ٹیکے اللہ کے حکم کا ویٹ کریں کہ جب اللہ حکم دے تو وہ سور پھونکیں. تو سور کی آواز کے ساتھ ہی ہر آدمی اپنی قبر سے اٹھ کر کھڑا ہو جائے گا، اور دوبارہ زندہ ہوتے ہی دو فرشتے، یہ ہم آیت نمبر 21 میں ساتھ کریں گے، ابھی 20 میں دیکھتے ہیں. اور سور پھونکا جائے گا اور عذاب یعنی کہ وعید کا دن ہوگا. اب یہاں پہ جو سور پھونکا جائے گا اس سے مراد نفخہ سور ہے. اور قیامت کے دن سب انسان اللہ کے حضور پیش ہوں گے اور فیصلے کے دن مجرموں کو عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا. جی کوئی سوال آپ نے کرنا ہے؟ وما علینا الا البلاغ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.